वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज हम तफसील से बात करेंगे। एक तरफ हमारी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है, अंदरूनी सियासत है, और दूसरी तरफ जो महाज खुला हुआ है भारत के साथ। अभी भी जंग के बादल जिसको कहते हैं वो मंडला रहे हैं। कुछ लोगों का ज़रूर ये ख्याल है कि कहीं ना कहीं जो कशीदगी थी, जो टेंशन थी, उसमें कमी आई है। मगर क्या इसका ये मतलब है कि अब भारत से हमले का ख़तरा नहीं है? तो ऐसी कोई बात नहीं है। ये भी कहना ज़रूरी है कि आज बलूचिस्तान में भी एक अफसोसनाक वाक़या हुआ है। उसके अंदर भी 7 सिपाहियों की जानें गई हैं, और जो प्रेस रिलीज़ फ़ौज की तरफ से सामने आई है उसमें इल्ज़ाम लगाया गया है भारत पर, और इसका ख़दशा पहले ही इस ख़दशे का इजहार हो चुका था कि जब ये वाक़या होगा और वो बदला लेने का सोचेंगे तो फिर बलूचिस्तान में कोवर्ट जो एक्शन है या कोवर्ट एक्टिविटीज़ हैं वो बढ़ाएंगे। तो लग ये रहा है कि ये वाक़या भी आज उसी सिलसिले की एक कड़ी है। दूसरी तरफ पार्लियामेंट में भी सेशन जारी है। वहाँ भी भारत के हवाले से और ख़ास तौर पे जो इंडस वाटर ट्रीटी को अबेयंस में रखने का मामला है उस पर बात हो रही है। रेजोल्यूशन भी पास की गई है और तकरीरें भी धुआंधार हुई हैं। वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने इस हम कह सकते हैं डिबेट का आगाज़ किया। उनकी तरफ से बात हुई और भी मिनिस्टर्स ने गुफ्तगू की। गुज़िश्ता रोज़ अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब ने भी एक सख्त हम कह सकते हैं तकरीर की, और जिसमें उन्होंने ऑब्वियसली उनका काम भी है, उन्होंने हुकूमत को तनकीद का निशाना भी बनाया, और उसके बाद उनकी तरफ से ये भी इल्ज़ाम लगाया गया कि उनकी तकरीर को सेंसर किया गया है। ये बात उन्होंने नेशनल असम्बली के स्पीकर अयाज सादिक साहब को भी एक ख़त में कही कि उनको जितनी ये एश्योरेंस दी गई थी कि उनकी तकरीर लाइव दिखाई जाएगी, ऐसा हुआ नहीं। मगर इससे भी अहम, गुज़िश्ता रोज़ जब ये सेशन का आगाज़ हुआ तो मौलाना फजल रहमान साहब ने एहतजाज में इस इजलास से वॉकआउट किया अपनी तमाम जमात के साथ। उसके बाद उन्होंने ये भी बताया कि ये इसलिए उन्होंने किया क्योंकि उनको हुकूमत की संजीदगी नज़र नहीं आ रही थी। उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट का इजलास बुलाया गया तो तवक्को थी कि कोई करारदाद आएगी, मगर वज़ीर आज़म से लेके वज़ीर ख़ारजा या वज़ीर दिफा तक कोई भी ऐवान में मौजूद नहीं था। हम अपनी बांसुरी किसके सामने बजाएं? इस वक्त हालात से आगाह करने वाला कोई नहीं। बल्कि यहाँ तक कहा जा रहा है कि 2 दिन पहले जो एक ब्रीफिंग दी गई थी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर और DGISPR की तरफ से, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो बॉयकॉट किया, बट JUIFA की तरफ से ये भी कहा गया है कि उनको तो बुलाया ही नहीं गया था इसमें। और इसके साथ साथ हम जिक्र करेंगे जो आज वज़ीर आज़म साहब ने ISI हेडक्वार्टर्स का दौरा किया, और बात करेंगे जो आज अडियाला जेल के बाहर एक तमाशा लगा। जो पुलिस थी उसने एक दफ़े फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप क़यादत को रोकने की कोशिश की। बात काफ़ी आगे तक गई, वर्कर्स पर भी तशद्दुद हुआ, पार्टी लीडर्स पर भी हुआ। उसकी फुटेज कुछ हमने देखी भी सही, मगर आज इमरान खान साहब की 2 बहनों की मुलाकात भी हुई है। इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं खेलदास कोहिस्तानी, वफाकी वज़ीर मुमलिकत हैं, और हमें ज्वाइन किया है शेर अली अरबाब साहब ने, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। सर, सबसे पहले तो इस बात का आगाज़ करें कि एक तरफ तो इतनी सीरियस सिचुएशन है सर, दूसरी तरफ हुकूमत तो लगता है कि जैसे कोई कोशिश ही नहीं कर रही सबको इकट्ठा करने की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से तो चले समझ भी आता है कि आपके कोई बहुत ज़्यादा इख्तलाफात है, वो उनकी भी शिकायत है, पर सर आप तो मौलाना साहब को भी नाराज़ कर बैठे हैं, वो भी इजलास से वॉकआउट कर गए। बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम में मेरा अपना नुक्ता नज़र पेश करने का मौका फराहम किया। देखें, जो बात आप कह रही हैं कि PTI में और सियासी तकसीम है पाकिस्तान में, और जो जिसकी आप निशानदेही कर रही है, मैं समझता हूँ भारत ने ये जो पूरा ड्रामा रचाया है पहलगाम का, हाँ उनके मासूम शहरी उसमें जो है उनकी को मतलब जाने गई कीमती, हमने उसकी मजम्मत नहीं की थी, मगर हम समझते हैं हमने जिस तरह पाकिस्तान ने उनको पूरी दुनिया में बेनकाब किया है,
اور حقائق کے ساتھ یہ بتا دیا. اب ادھر سے بھی ان کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہے اس واقعے پہ, اور ایک معصوم بچہ جب اس سے سوال کرتا ہے جس کے گھر بڑے جو ہے وہ اس شکار ہوئے تھے, وہ بھی کہہ رہا تھا کہ اتنی فوج تھی اور اتنی کس طرح یہ واقعہ ہوتا ہے ناکامی. تو مطلب وہ بے نقاب ہم نے کیا ہے. اور بھارت نے یہ وقت اس لیے انتخاب کیا مودی نے کہ پاکستان میں وہ سمجھ رہے تھے کہ سیاسی تقسیم ہے, ان کے آپس میں اختلاف ہیں, وہاں دہشت مختلف فوج جو آرمی ہے وہ انٹیلیجنس بیس آپریشن میں مصروف ہے, تو ہم ایک یہ کر کے کوئی آبی جارحیت کا جو انہوں نے جو اعلان کیا, جس طرح پلوامہ میں بھی انہوں نے ہمارے جو کشمیر ہے اس میں آرٹیکل لگائے, اس کی جو حیثیت ختم کی, اس مقصد ایک یہی تھا. تو میں سمجھتا ہوں اس وقت ہمارے جو تمام جماعتیں ہیں, سینٹ کا جو بالا ایوان ہے, ایک آواز آئی, پی ٹی آئی, نون, پیپلز پارٹی, جے یو, سب نے مل کر اس قرارداد کو پاس کیا. بلکہ پاس کرنے کے ساتھ جو جذبہ ہے وہی قومی اسمبلی میں بھی ہمیں نظر آ رہا ہے. ہمارے سیاسی اختلاف اپنی جگہ آج بھی ہیں, ہماری دوریاں ہیں. مولانا صاحب, جی میں آ رہا ہوں. مولانا صاحب کے جو ایم این اے ہیں نور عالم صاحب, اس بریفنگ میں میں بھی موجود تھا. میں نے تو اس کو وہاں پایا تھا, دیکھا تھا, وہ وہاں موجود تھے اس بریفنگ میں, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اچھا ٹھیک ہے, نور عالم صاحب ایم این اے ہیں, جے یو ایف کے ایم این اے ہیں, تو وہ وہاں موجود تھے. تو یہ بات میں سمجھتا ہوں آج بھی جو آوازیں آئی ہے قومی صاحب, پی ٹی آئی کے جو سربراہ ہیں اس وقت, جو پارٹی کے صدر ہیں بیرسٹر گوہر صاحب, اس کی آپ تقریر سن لیں ایک ایک لفظ, اور میں سمجھتا ہوں یہی جذبہ ہے. اور ہم جو 14 دن پہلے پاکستان تھا اور جو آج پاکستان ہے, میں سمجھتا ہوں اس واقعے کے بعد, اس حالات کے بعد, ہم 24 کروڑ عوام ایک آواز ہے. اور بھارتی جارحیت, ہم کسی صورت میں اپنے اختلاف ہمارے کتنے بھی ہیں مگر ہم اپنے افواج کے ساتھ کھڑے ہیں, اور فرنٹ پہ ہے. جب بھی پاکستان صرف یہ لاکھوں کی تعداد میں فوج نہیں, یہ 25 کروڑ عوام کی فوج بن. سر اسلم غوری صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, ترجمان ہے جمعیت علماء اسلام, تو اگر آپ اجازت دیں تو بات کی ہے کھیلدار صاحب نے, تو ذرا ان کا پوائنٹ آف ویو لے لیں. ویلکم ٹو دی شو اسلم صاحب. اسلم صاحب, ابھی کھیلدار صاحب کی آپ نے گفتگو سنی, کیونکہ یہ شکایت آ رہی تھی, آپ لوگوں نے گزشتہ روز واک آؤٹ کیا, یہ بھی کہا گیا کہ جو بریفنگ ڈی جی آئی ایس پی آر اور انفارمیشن منسٹر نے دی تھی آپ کو وہاں بلایا نہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ نور عالم صاحب وہاں موجود تھے اور آپ کو تو ویسے ہی اکٹھے ہو جانا چاہیے. سر دیکھیے, پہلی بات تو یہ میں آپ کو عرض کر دوں کہ ہم نے ان کے کہنے کے بغیر, ہم نے اپنا ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے, ہم نے ملک کے موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے 27 تاریخ کو لاہور کے مینار پاکستان پہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے لاکھوں لوگوں کے سامنے اس بات کا اعلان کیا کہ ہم اپنے اداروں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, حالت جنگ ہے, ہمارے اختلافات اگر کسی کے ساتھ ہے تو وہ بعد میں کریں گے, لیکن اس وقت اس پوزیشن میں ہم اپنے اداروں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. یہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے 27 کو اعلان کیا. باقی بات آگی دوسری, تو جو میرے دوست یہاں بیٹھے ہوئے, مجھے نہیں پتا کون سا ووٹ ہے, میں تھوڑا سا میں نے سنا ہے, ان سے پوچھے نور عالم خان جمعیت علماء اسلام کا کیا عہدہ رکھتے ہیں. نور عالم خان ایک ایم این اے ہے, آپ نے اس کو بحیثیت ایم این اے بلایا, وہ چلا گیا. جمعیت علماء اسلام کو تو نہیں بلایا آپ نے. یہ تو آپ نے تفریق پیدا کی ہے, آپ نے جماعتوں کے اندر انتشار ڈالنے کی کوشش کی ہے, آپ نے اپنا پرانا رویہ جو ہوتا ہے اسی کو نبھانے کی کوشش کی ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا آپ کھلے دل سے سیاسی پارٹیوں کو بلاتے, ان کو دعوت دیتے, ان کو اپنے ساتھ بٹھاتے. آپ نے تو اس طرح کوشش کی ہے کہ سیاسی پارٹیوں کے اندر انتشار پیدا ہو جائے. آپ نے میرے ایک ایم این اے کو بلایا, کیا باقی ایم این اے کہاں تھے؟ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی اسلام آباد بیٹھے ہوئے تھے, مجھے دعوت دی گئی ہے, کسی اور کو جماعت کے ذمہ دار کو عبدالغفور حیدری کو دعوت دی گئی ہے, تو نور عالم کو دعوت دی تو اس کے ذاتی حیثیت میں دی, جمعیت علماء کی حیثیت تو میں نہیں دی اس کو. اور بے شک وہ میرا ایم این اے ہے, جمعیت علماء اسلام کا ایم این اے ہے, میں اس کا احترام بھی کرتا ہوں, لیکن اس سے میری بات ہوئی ہے, وہ اپنی ذاتی حیثیت میں گیا ہے, وہ جمعیت علماء کی حیثیت میں نہیں گیا. جی بالکل ٹھیک. سر تو اب آگے اب آپ لوگوں کا کیا لاہ عمل رہے گا اس سارے معاملے پہ؟ مولانا صاحب نے گزشتہ روز واک آؤٹ بھی کر دیا, شکایت بھی کر دی, بٹ اپوزیشن سے بھی آپ لوگ دور ہیں, حکومت سے بھی آپ کی شکایات ہیں. واٹ نیکسٹ سر؟ اپوزیشن سے ہم دور نہیں ہیں, اپوزیشن اور ہم رابطے میں ہیں, اور پارلیمنٹ کے اندر ڈے ٹو ڈے میٹرز میں ہماری کمیٹیاں بھی موجود ہیں, ہم آپس میں مشورہ بھی کرتے ہیں, گو اس پہ عمل کریں نہ کریں لیکن مشورہ ضرور کرتے ہیں, اور ہم اس کے مشورے کے دوسرے کے ساتھ پابند ہیں, ہم اپوزیشن سے دور نہیں ہیں. رہ گیا حکومت, تو حکومت کی ذمہ داری ہے. حکومت میں تو سمجھ نہیں آتی حکومت کی کتنی, حکومت تو عجیب صورتحال ہے حکومت کی. آپ دیکھیں نا, ہمیں کہتے ہیں حالت جنگ میں ہیں,
पूरी कौम को आपने अलर्ट किया है, अपनी तनख्वाहें बढ़ा ली हैं खामोशी से मिनिस्टरों की। क्या तमाशा हो रहा है? किसके साथ तमाशा कर रहे हैं आप? किसके साथ खेल रहे हैं? मेरी कौम के साथ, मेरे जज्बात से खेल रहे हैं आप। मुझे कह रहे हैं हालत जंग में है, इंडिया के साथ जंग लगी है, और आप अपनी चोरी से तनख्वाहें बढ़ा रहे हैं। इस मौके से नाजायज फायदा उठाते हुए मिनिस्टरों की तनख्वाहें बढ़ा रहे हैं। जहाजी साइज के आपने कबीना रख लिए, एक एक वजारत पे 3-3 मिनिस्टर रख लिए हैं, और उनकी भी तनख्वाहें बढ़ा रहे हैं, और मुझसे टैक्सेस भी इजाफा कर रहे हैं, मेरे पेट्रोल के रेट भी कम नहीं कर रहे हैं, मेरी बिजली के रेट भी दखावा तमाशा बना रहे हैं। कौम रो रही है, महंगाई से मत मारी हुई है। मैं तो ये कहना चाहता हूँ, हुकूमत है कहाँ? हमें कौम को बताए हुकूमत कहाँ है। हुकूमत ऑल पार्टीज बुलाती, तमाम सियासी जमातों को बुलाती, एक बयानिया तैयार करती, और वो बयानिया पूरी कौम का पूरी दुनिया में बयानिया जाता कि जब तमाम पाकिस्तानी पार्टीज ने ये बयानिया दिया है। ये तो हुकूमत का काम था ना। हुकूमत ने तो इंतजार डालने की कोशिश की है कि फलां पार्टी का एमएलए बुला लो, फलां का सेनेटर बना लो। जी बिल्कुल ठीक। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। जी अरबाब शेर अली साहब, सर अब आप भी बता दें, जैसे इन्होंने कहा कि जाती हैसियत में चले आलम साहब, तो वो जो हमें खबर सुनाई दी थी कि बैरिस्टर गौहर ने कहा मैं भी चला जाऊंगा, वो भी कहीं जाती हैसियत पे तो नहीं चले गए कहीं? क्या सोच लिया उन्होंने जाने का जब उन्होंने कहा था? क्योंकि गए तो वो देखें, पहले तो लेट्स कम टू द मेन पॉइंट। ये जो पहलगाम का हुआ है, पहलगाम का एक दहशतगर्दी का वाक़या हुआ, उसमें मासूम जानें गईं, और भारत ने अपना, उनका एक डिप्लोमेटिक स्टैचर है दुनिया में, उनकी एक इकनॉमिक स्ट्रेंथ भी है, उसको इस्तेमाल करते हुए वो कहते हैं ना, आओ देखा ना ताओ, पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगा दिए और पूरा डिप्लोमेटिक और इंटरनेशनल प्रेशर डालने की कोशिश की, और अपना सीरियसनेस शो करने के लिए उन्होंने शिमला एग्रीमेंट को मुअत्तल कर दिया। शिमला नहीं सर, सॉरी, हाँ, इंडस वाटर ट्रीटी, सॉरी। सो उसके ऊपर जो है अब जाके आहिस्ता आहिस्ता उनको भी ये फील हो रहा है कि वो कुछ ज़्यादा ही तेज़ी में, अंग्रेज़ी में कहते हैं ना, दे प्रॉब्ली जंप्ड द गन। तो वो एक इशू है। हम देखें बहैसियत पाकिस्तानी सारे, जब एक्सटर्नल एग्रेशन होती है तो ऑटोमेटिकली हम इकट्ठे हो जाते हैं। लेकिन अजीब बात यह है कि इस दफ़ा इकट्ठे हमने कोशिश भी की, अटेम्प्ट भी की, हमें इकट्ठे होने ही नहीं दे रहा। और मैं बड़ा क्या मतलब सर? देखें, आप देखें कि असेंबली के अंदर क्या हुआ, आप देखें कि मिनिस्टर्स की आप सीरियसनेस देखें। दूसरा आप देखें, और मैं ऑनेस्टली आपको बताऊं, हुक्मरान जमात को या हुक्मरान ये जो ट्रेजरी बेंचेस हैं उनको मैं इतना ज़्यादा दोष नहीं देता, बिकॉज अगर सेशन आता है और हमने एक जॉइंट रेजोल्यूशन पे सबने दस्तखत किए, नेशनल इंटरेस्ट की बात थी, नेशनल कोहेशन की बात थी, उसके बाद जो चीज़ें हुई, मिनिस्टर्स जिस तरह मौलाना फजल रहमान साहब ने भी कहा, की मिनिस्टर्स थे नहीं, या तो ये पार्लियामेंट को सीरियस नहीं लेते। उसके बाद जो है स्पीचेस जो लोगों ने की वो जो है वो सेंसर हुई। अभी तक कुछ लोगों को तो हमारी स्पीचेस मिली नहीं है, जो एक राइट होता है, नेशनल असेंबली है। उसके अलावा जो है हर एक चीज़ जो है उसके ऊपर कदगाने लगना शुरू हो गई हैं। आज अडियाला में जेल मैनुअल के मुताबिक खान साहब की बहनों का उनके साथ टाइम था, हमारे MNAs गए हैं, हमारे मिनिस्टर्स गए हैं, उन्होंने पुश किया, उन पे तशद्दुद हुआ। लीडर्स पे सिर्फ नहीं हुआ, वर्कर्स पे भी हुआ। वो लीडर्स पे, वो वर्कर्स के पे बेचारों के पास तो अक्सर होता है, MNAs पे हुआ विद अ पब्लिक मैंडेट ऑफ 1 मिलियन प्लस पीपल। मिनिस्टर्स पे हुआ, सूबाई मिनिस्टर्स पे हुआ, MPAs पे हुआ, ठीक ठाक तशद्दुद हुआ। हमें डोगर साहब को आप देखें, उनका गिरबान देखें, इसके अलावा हमारे काकर साहब हैं, और हमारे सोहेल अफरीदी साहब हैं, मीना खान हैं, और इस तरह की बहुत सी साहब की। सो ये मैसेज हम क्या दे रहे हैं? आयरनी ये है कि मेरी ट्रेजरी बेंचेस के साथ भी एक किस्म की हमदर्दी है, बिकॉज वो भी इस किश्ती में ज़बरदस्ती सवार किए गए हैं। एट द बैक हमें जबरदस्ती तो शायद नहीं सवार किए गए, बैठ ही गए थे। हाँ ना, ठीक है, थोड़ा बहुत इंटरेस्ट भी होता है, लेकिन आप देखें पुलवामा हुआ, उस वक्त आप पब्लिक सेंटिमेंट देखें, और अब पहलगाम में पब्लिक सेंटिमेंट देखें। आयरनी ये है कि एस्टैब्लिशमेंट की जो पॉलिसीज रही हैं, पब्लिक सेंटिमेंट आपके ख्याल में फर्क है? वेरी क्विकली सर, आई विल टेक अ ब्रेक। हाँ, मैं कोई बता, ये है कि पब्लिक सेंटिमेंट में अब फर्क है। बिल्कुल ठीक। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं छोटी सी ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हिसाब से ये सब इश्यूज हम इन पे पूछेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू करें खिलदास कोहिस्तानी साहब से और शेर अली अरबाब साहब से। सर, गौरी साहब तो बड़े गुस्से में थे, कह रहे थे कि आप लोगों ने मतलब कि सर ये क्या बात होती है कि पर्सनल कैपेसिटी क्या होती है एक MNA की?
کہ نور عالم صاحب کو پرسنل کیپیسٹی میں کیسے کوئی بلاتا ہے جب بریفنگ آفیشیل ہو, پارٹی کو نہیں انوائٹ آیا, اور ان کی تو شکایات اب آپ خود ہی ایڈریس کر لیں, میں کیا ریپیٹ کروں, وہ سامنے ہی بیٹھے. میں ایز اے پولیٹیکل ورکر, اور ارباب شیر علی صاحب بھی پولیٹیکل ورکر ہیں, مجھے بتائیں اگر ایک پارٹی فیصلہ کرتی کہ کسی ہم نہیں شرکت کر رہے ہیں, یہ فیصلہ صحیح ہے یا غلط, میں اس پہ بعد میں آتا ہوں. ایک ایم این اے وہ پارٹی کا کس طرح جا سکتا ہے؟ سر آپ ہنس رہے ہیں, آپ کو بھی پتہ ہے, ان کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے. اگر انسسٹ کرتے ہیں تو میں اس کا جواب دے بھی دوں گا. JUIF کا ووٹ بینک لے کے آئے. دیکھیں جو اس اجلاس میں کافی سینیٹر, ایم این ایز یا جو ٹی وی پہ زیادہ جاتے ہیں, اس کا مقصد یہی تھا کہ ایک تو ظاہر فرنٹ پہ ایک میڈیا ہے, میڈیا کے اندر ہم بیٹھ کے جب ہمیں انفارمیشن ہوگی کہ ادھر یا ادھر ہم کیا کر رہے ہیں, یہ حقائق جاننے بتانے کے لیے بریفنگ تھی. میں سمجھتا ہوں اس وقت یہ مسئلہ نہیں ہے, کسی جماعت کا نقطہ نظر ہو سکتا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کا نقطہ نظر سے میں احترام کرتا ہوں, اور وہ ایک سینئر پولیٹیشین ہے, ہم ان کی رہنمائی وقتاً وقتاً لیتے ہیں, اور وزیر اعظم صاحب کا ابھی بھی 2-4 دن پہلے بھی اس سے رابطہ تھا رہا. اس وقت ہم یہ نہیں چاہتے ہیں. یہ جو پی ٹی آئی کی آپ نے بات کی, دیکھیں عمران خان ہے نا, وہ اس پارٹی کے لیڈر ہیں, اس سے سیاسی اختلاف میرے ہو سکتے ہیں, نظریاتی اختلاف ہو سکتے ہیں, اس کے کیسز اپنی جگہ پہ ہیں, مگر ہم سمجھتے ہیں وہ اس وقت ہمیں عمران خان پہ گفتگو کرنا یا اس پہ تنقید کرنا یا ان کی طرف سے ہماری لیڈرشپ پہ کرنا وہ اچھا ہے, یہ برا ہے. میں سمجھتا ہوں عمران خان بھی اچھا ہے اس وقت, ہم بھی برے نہیں ہیں. یا اجازت دیں گے پھر مجھے سوال پوچھنے کی؟ جی پوچھیں, میں آپ کو جواب دے ہوں, میں جو بھی سوال. نہیں سر, عمران خان اچھا ہے یا برا تو نہیں ہے, بٹ ایک ایسے وقت میں جب جیسے آپ نے خود, اب میں نے تو سوال کچھ اور پوچھا, آپ نے کہا کہ یونٹی بہت ضروری ہے. یہ سر آج مطلب کہ جو حشر ہوا ہے اڈیالہ جیل کے باہر کے ایم این ایز کے وہ ڈنڈے پڑے تھے, گھسیٹا جا رہا تھا, مولانا صاحب الگ ناراض ہیں, تو سر پھر وہ لگتا ہے کہ حکومت کو یہ بات صحیح ہے کہ ان کی بہت ذمہ داری ہے اس وقت کہ وہ کھڑے ہوں ریاست کے ساتھ, پر سر کہیں حکومت کی بھی تو تھوڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ لوگوں کو وہ اپنی طرف مائل کریں. دیکھیں یہ جو آج ہوا ہے اس سے پہلے بھی ہر پیشی پہ ہوتا ہے, مگر میں آج پی ٹی آئی پہ بطور سیاسی تنقید کرنا یا ان کے جو کچھ انہوں نے کوٹ پہ گئی تو تسی اجے انہوں نے تنقید کرنی ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں, دیکھیں نا آپ کا بالکل درست ہے, اس وقت ہمیں یونٹی کی ضرورت ہے. اگر کہیں کسی دونوں جگہ سے کوئی ایسی بات ہوتی نہ ہونی چاہیے, میں بھی اس سے اتفاق کرتا ہوں. میں یہ بھی اتفاق کرتا ہوں کہ جو اگر سیاسی قائدین ہیں ہمیں ان کو اعتماد میں لینا ہے, اور لیں گے انشاءاللہ, پہلے بھی لیا ہے. آپ دیکھیں پلوامہ کا واقعہ ہوا تھا نا, جو یہ کہہ رہے تھے اس وقت ہم جو اپوزیشن میں تھے, شہباز شریف صاحب کہاں کھڑے تھے, اس حکومت کے ساتھ کھڑے تھے, اس وزیر اعظم کے ساتھ کھڑے تھے. اس وقت بھی ہمارے ایک دوسرے کے ڈفرنٹ تھے, مگر جب اجلاس ہوا, حالانکہ اسپیکر صاحب نے بولا, وزیر اعظم اس وقت نہیں آئے تھے, انہوں نے کہا میں ان کے ساتھ نہیں بیٹھوں, مگر ہم گئے تھے. جو ریزولوشن جس دن پاس ہوئی ہے اس دن وزیر اعظم صاحب بھی نہیں ہے پارلیمنٹ میں, تو جس دن آپ لوگوں نے ریزولوشن پاس کیا وزیر اعظم صاحب کوئی نہیں تھے. دیکھیں بات ہے ریزولوشن کا اتفاق ہونا, نقطہ ایک سب لوگ اس پہ اتفاق ہے. وزیر اعظم کی ہو سکتی ہے اس وقت اتنی بڑی ان حالات میں کوئی کمنٹمنٹ ہو, کوئی ڈسکشن ہو, کوئی اجلاس ہو, تو میں سمجھتا ہوں سب سے اہمیت اس بات کی کہ یکرائے آواز گئی ہے, اور آج تک گونج رہی ہے وہ آواز. بیرسٹر گوہر کی شکل میں, عمر ایوب کی شکل میں, باقی لوگوں نے جو بات کی ہے, تھوڑی موڑی باتیں سیاسی ہونی چاہیے, ہم نہیں کرنا چاہتے. ہم نے دیکھیں عطا تارڑ صاحب سب سے زیادہ پی ٹی آئی انفارمیشن جو منسٹر ہے اس کو نشانہ بناتی ہے سوشل میڈیا پہ. آج انہوں نے بھی کہا تھا کہ میں عمران خان کے لیے کوئی ایسی بات نہیں کروں گا. سر تو گفتگو کر دی, بٹ اڈیالہ جیل کے بعد تو وہی تماشا رہا نا. بٹ سر اب اگر ان کا بھی سر, بٹ آپ لوگ بھی کوئی کلیئرٹی نہیں ہوتی کہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. گور صاحب نے کہا, پہلے بیرسٹر گور نے کہا کہ میں جا رہا ہوں, پھر آپ لوگوں نے جو تھا احتجاج, وہ جو بریفنگ تھی اس کو وہاں نہیں گئے. کوئی کچھ بات, کوئی کچھ بات, مطلب کہ یور کنفیوژن از گریٹر دین دی انڈین کنفیوژن ایٹ دا مومنٹ, if I may say so. I think at this point of time, Indian confusion is like off the charts, تو بہت next level پہ. بات صرف سمپل سی ہے. پہلگام کا اٹیک ہوا, حکومت کو اور more so than the government, establishment کو چاہیے تھا
کہ تھوڑی سی اب چیزوں سے ایک سٹیپ پیچھے آ جائے. یہ ہو کیا رہا ہے؟ دس از بیسکلی سر تو آپ بیسکلی میں سوال سن لیں نا, مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے رویے میں لچک آئے گی تو آپ ریاست کے ساتھ کھڑے ہوں؟ نہیں, بات یہ نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ریاست کے ساتھ, ریاست کا تو میں حصہ ہوں, یہ بھی ریاست کا حصہ ہے. آرٹیکل 7 دیکھ لیں, ریاست تو ہم لوگ ہیں. آرٹیکل 7 میں دیکھ لیں, حکومت, پارلیمان, ایون وہ, so that is the definition of the state. so وہ تو ہم ہیں, یہ تو نہیں ہے. بات صرف اتنی ہے کہ جب اس مطلب پوری کوہیشن جو ہے, ایک طرف ان کی کوشش نہیں, صرف اڈیالہ میں انٹیلیجنس کے ایک مڈ کریئر افسر نے کہا جائیں کام کریں سارے کے سارے اپنا, یہ حال ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے, یہاں پہ دیکھیں پارلیمان کے اندر ایک تو انٹروژن ہوئی, اندر آئے انٹیلیجنس کے لوگ, انہوں نے ہمارے بندے ایم این ایز اٹھا دیے اندر سے. وہ تو چلیں, وہ تو اس کے اوپر ایک کمیٹی بنی جو بھی اس کا رزلٹ ہے. کل کی بات ہے کہ ہمارے ٹرانسکرپٹس, ہماری ویڈیوز, وہ جو ہے جو ہماری تقریریں ہیں وہ نہیں دی جا رہی, اور اگر دی بھی جا رہی ہیں تو سینسرڈ ہیں. ہمیں پرومس کیا گیا تھا کہ جی یہ لائیو دکھایا گا. پرومس کیا تھا آپ کو حکومت نے. نہیں, کس سے بات ہوئی سر؟ نام لینا. کیا مطلب نام نہیں, آپ کا ڈیلیگیشن گیا, آپ میں سے کوئی آپ کا بزنس ایڈوائزری کمیٹی, اسپیکر صاحب کے پاس. ٹھیک ہے, وہی تو کہہ رہی ہوں نا, پھر بولے نا سر کہ اسپیکر صاحب نے آپ کو کمٹمنٹ دی تھی. بزنس ایڈوائزری کمیٹی از obvious, اس میں کیا آپ کو ایک چیز کو رکھ. سو بیسک بات یہ ہے کہ وہاں پہ یہ چیزیں ہوئی, اور انفارچونیٹلی بیکاز آف دا انفلوئنس آف دی اسٹیبلشمنٹ وہ چیزیں نہیں ہوئی. تو ہم کوشش کر رہے ہیں, بیکاز ہم نے تو سینٹ میں بھی دکھا دیا جوائنٹ ریزولوشن کے ساتھ, نیشنل اسمبلی میں بھی دکھا دیا جوائنٹ ریزولوشن کے ساتھ. ابھی بھی آپ دیکھیں, اگر آپ بلوچستان دیکھیں, وہاں پہ ہمارے جوان شہید ہو رہے ہیں, اور تقریباً ہر دن 5-6 اکراس آج بھی واقعہ ہوا ہے. یس, یہ چیزیں ہمیں اس پہ پولیٹیکل ڈسکشن کرنی ہے, وہ تو آگے کی بات ہے, فی الحال تو وہ ہے, لیکن ہمیں اپنی فالٹ لائنز دیکھنی چاہیے. اور اس کے اوپر جو ہے سیاستدانوں نے تھوڑا سا اپنے مفادات سے نکل کے, اپنے کمفرٹ زون سے نکل کے, اس میں تو پی ٹی آئی از ایکولی ایٹ فالٹ. سر آپ لوگ بھی اپنا انٹرسٹ دیکھ رہے ہیں. وی میڈ مسٹیکس ان دی خیبر پاسٹ. پختونخوا کی حکومت, آپ کے چیف منسٹر صاحب, آج عمران خان صاحب نے بھی کہا, نہیں میں ویسے کہ عمران خان صاحب نے اپیرنٹلی جو پیغام آیا ان کا ہے کہ کدھر ہے چیف منسٹر, مجھے ملنے کیوں نہیں آتے ہیں, جی وہ کیوں نہیں جا رہے, سب کو پتہ ہے, بتائے نا سر کیوں نہیں جا رہے ملنے عمران خان صاحب کو. I have no idea. میرا تو چیف منسٹر کے ساتھ انٹریکشن ذرا کم ہے تھوڑا سا, بیکاز ہم فیڈرل میں ہوتے ہیں, وہ صوبے میں ہوتے ہیں, تو انٹریکشن ان کے ساتھ تھوڑا کم ہے. لیکن ایشو صرف یہ ہے, بات دیکھیں مین بات کیا ہے, موٹی بات, وہ آپ کی بات ٹھیک ہے, ہم بھی ناٹ اے پرفیکٹ پارٹی, اور ہمارے کے پی میں بھی کوئی پرفیکٹ حکومت نہیں ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور کمپرومائزز جو ہم نے پاسٹ میں کیے ہیں اس میں بھی ایٹ لیسٹ مجھے کوئی فخر نہیں ہے, اور ابھی بھی جو ہم سے غلطیاں ہو رہی ہیں وہ بھی غور طلب ہیں. لیکن ایشو یہ ہے کہ اس وقت جو ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, جو ہماری حکومت وقت ہے, جیسے بھی آئی ہو, وہ اپنی وہ بات اپنی جگہ, اور وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے جس سے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے, ہاؤ دے آر براٹ ان بائی. لیکن بات صرف یہ ہے کہ اس وقت اگر اسی طرح حالات رہیں جس طرح بزنس ایز یوزول ہے, کہ خان صاحب کی بہنوں کو ملنے کے لیے بھی یہ ہو رہا ہے, نیشنل اسمبلی کے اندر منسٹرز کا یہ حال ہے, ہماری سپیچز جو ہے وہ سینسر ہو رہی ہیں, ہمیں وہ نہیں, ویڈیوز ہماری جو سپیچز کی ویڈیو وہ نہیں دیے جا رہے, تو ہاؤ ڈو یو ایکسپیکٹ کہ جی ریاست کے ساتھ جو ہے ایک کنسنسس آئے گا. بیکاز ہم تو ابھی بھی یہ دیکھیں آپ کے سامنے, اسکرین کے سامنے, ہمارے ایم این ایز جو ہیں پارلیمان کے باہر احتجاج کر رہے ہیں کہ یار ملک انڈیا کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, اور ان لوگوں کو دیکھیں ہماری پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کو اس دن. سر اب یہ آپ نے سن لیا, اور ساتھ میں میری طرف سے بھی سوال لے لیں کیونکہ انہوں نے بھی بہت زیادہ پوچھ گئے. سر آج پی ایم صاحب کیا کرنے گئے تھے سر آئی ایس آئی کے ہیڈ کوارٹرز, بتائیں کہ بہت اہم میٹنگ تھی, کیا ہوا وہاں, کس لیے گئے؟ پارلیمان سے زیادہ پارلیمنٹ میں تو وہ آئے نہیں, تو اب آپ نے کہا نا وہ اہم میٹنگز کر رہے ہیں, تو پھر بتائیں ہمیں اہم میٹنگز میں کیا ہوا. دیکھیں پہلی بات میں میرے بھائی کا جواب دوں, آئی ایس پی آر کسی ایک فرد کا نام نہیں ہے, یہ ادارے کا نام ہے, یہ پاک فوج کا ادارہ ہے. جب آپ کہتے ہیں کہ افواج ہماری ہے, واقع آپ کی بھی ہے, میری بھی ہے, آپ کی بھی ہے, فوج ہم سب کی ہے. سپہ سالار چیف آف آرمی اسٹاف کسی فرد کا نام نہیں ہے, پورے ادارے کا وہ سپہ سالار ہے, تو وہ آپ کا بھی ہے, میرا بھی ہے. ایک فرد کا نام نہیں ہے نا, اس پہ فرد آتے ہیں جاتے ہیں جو ایک ادارے. اب آپ جب سوال, آج بھی جب آپ نے خود کہا ہمارے 7 جوان شہید ہوئے ہیں اٹیک میں, ہمارے دشمنوں کے ہاتھوں جو اس پہ حملہ ہوا ہے, یہ قربانیاں کس کے لیے لے رہے ہیں؟ اگر آپ, میں تو پہلے ہی 2 دفعہ کہہ چکا ہوں, میں آج ابھی بھی اس موڈ میں نہیں ہوں کہ میں پی ٹی آئی کو سیاسی تنقید, ہم آپس میں ٹی وی پہ بیٹھ کے ہم دونوں مل کے ہم اپنے دشمن کو جواب دیں,
जिस तरह वो मदारी सब बैठे हुए हैं भारत की मीडिया पे, जो यहाँ के सियासतदान हैं, वहाँ के जो सो कॉल्ड जो एंकर है या दानश्वर है, हमें एक ओके मैं इन पे सवाल उठाना, ये मुझे जब हमारी 2019 में पुलवामा हुआ था तब भी हमारे हालात यही थे जो आज इनके साथ बदकिस्मती से है, जो मुकाफात अमल भी हो सकता है। हमने ये सवाल नहीं उठाया था, हम बैठे हुए थे इनके, हमने वजीर आज़म को कहा, कल को होगा हमने वजीर आज़म आप लोग भी जेल में होंगे, फिर आपके वजीर आज़म को हमने कहा कि हम आपके साथ खड़े हैं, आप बताएं क्या करना है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि ये बात, अच्छा दूसरा ये जब बलूचिस्तान में दहशतगर्दी हुई थी, जाफर एक्सप्रेस का वाक़या हुआ था, एक पार्लियामेंट की मीटिंग हुई थी पार्लियामेंट के अंदर जिसमें तमाम जमातों को, आप नहीं आए थे। इस जो DG ISPR की ब्रीफिंग थी, आप नहीं आए। आप मेरा मशवरा है मेरे भाई को, आप पार्टी के अंदर ये बात करें, आप बड़े जज्बा रखने वाले, आप उन फोरमों को उस पर आएँ, वहाँ पे आपको सवाल उठाने की, बात करने का पूरा राइट है। तो आप वहाँ के बजाय यहाँ पे या सड़कों पे जिस तरह आप फरमा रही है कि ये जो अभी बैठे हुए हैं, ये आप ISPR के मुतल्लिक या हमारे मैं समझता हूँ फिर हम अपने उन जवानों को जिनकी कुर्बानियाँ हैं जो आज भी दे रहे हैं, फिर उनसे हम ज़्यादती कर रहे हैं, हम अपने मुल्क से ज़्यादती कर रहे हैं। आपका बिल्कुल हक है, आप समझते हैं वो जवाबदेह हैं, वो ब्रीफिंग इसीलिए होती है कि आपको एतमाद में लेना है, तो आप नहीं आते हैं, फोरम्स पे नहीं आते। और बताएं मुकाफाते अमल हो रहा है आप लोगों के साथ? हमारे साथ तो कोई मफाकत अमल नहीं हो रहा। बात सिर्फ ये है कि हमारे जो आर्म्ड फोर्सेस के शहदा हैं उसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन एक सवाल जो इस पर उठता है कि जो हर रोज़ 5 और 6 शहीद होते हैं, इसकी भी तो कोई जिम्मेदारी ले, इसका भी तो पार्लियामान पूछे हमारे मिलिट्री कमांड से कि भाई ये क्यों इस तरह हो रहा है, व्हाट आर वी। नहीं, मैं जनरली बात कर रहा हूँ, सुनिए एक बात। ये नहीं कि जी हम सवाल उठाएं तो आप तो कहें नहीं जी ये तो शहीद हो रहे हैं, नहीं, वो उनकी शहादत सर आंखों पे, इसमें कोई बात नहीं। इंडिया के साथ खुदा न खास्ता जंग का वो हुआ तो आप देखेंगे इंशाल्लाह हम अपनी फौज के साथ भी खड़े होंगे, हम पाकिस्तान के साथ भी खड़े होंगे, लेकिन ये सारी चीज़ें भी गौर तलब हैं कि हम हर तरह से कंसेशन देने को भी तैयार हैं, हर तरह से आगे बढ़ने को भी तैयार हैं। हमें क्या जरूरत थी MNAs ले जाने की, अगर ये स्मूथली ये मुलाकातें होती, क्या जरूरत थी हमें ले जाने की? अब जो है अब तो ये रोज का मामूल होगा, अब हम जाएंगे, झड़पें होंगी, ये लोग हमें जो भी करें वो तो हम करेंगे, बिकॉज ये तो हमारे फंडामेंटल राइट्स की पामाली है। मतलब अगर इस सिचुएशन में भी एस्टेब्लिशमेंट को इतनी अल्लाह ने तौफीक नहीं दी कि लचक दिखाए और हम और सारी पार्टियों को एक साथ करें। दूसरी बात आपने कहा था ना, नेशनल सिक्योरिटी की एक कमेटी है पार्लियामान की, यहाँ पे आर्मी चीफ को बुलाएं, जिस तरह होता है DG ISI को बुलाएं, यहाँ पे दे हमें ब्रीफिंग, हम क्यों जाएं ISPR के पास? नहीं, पार्लियामेंट में हुई थी मीटिंग। मैं ये कह रहा हूँ, आज भी असद कैसर स्पीकर रहे हैं साहब का, आज उनका मुतालबा क्या था कि इमरान खान को रिहा करें, सब ठीक हो जाएगा। ये मुझे हर जगह पे जब भी ये कोई इस तरह मामला आता है, कौमी इश्यूज़ आते हैं, उस पर हमने तो माजी में कभी नहीं ये किया, हमने तो कभी कोई सवाल नहीं किया, हमने तो अपने उस वक्त कोई NRO नहीं मांगा था कि हम तो चले आए थे ना, क्योंकि ये कौम का जब मसला होता है, जब वतन की बात होती है, उस पर कोई इस किस्म की गुफ्तगू मगर हम नहीं करना चाहते हैं। मैं 100 चीज़ें इनको गिनवा दूँ, और आप हर चीज़ में आपकी मुलाकात नहीं हो रही है, तो आप इस्टेब्लिशमेंट को क्यों जो है उसमें मैं तो आपसे पूछ रही हूँ ना, मैं तो बार-बार ये कह रही हूँ कि आप इजाजत दे देना। इस्टेब्लिशमेंट को इसलिए घसीट रहे हैं कि सारे अदालतों में जाएं, हो सकता है कि अंदर से किसी का नाम जो है सिलेक्शन नहीं, आपके फैसल चौधरी साहब चले जाते हैं वकील, दूसरे नहीं जाते हैं। देखें, इनकी तकसीम है, इनके अंदर आपने भी कहा, बैरिस्टर गौर को सुनेंगी तो एक अलग PTI नज़र आएगी, उमर अयूब साहब को आप सुनेंगी एक और PTI नज़र आएगी। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू करें खिलदास कोहिस्तानी साहब से और शेर अली अरबाब साहब से। इसलिए नजर आए तो ये हम पसंद है PTI इनमें से कोई, डू यू हैव अ प्रेफरेंस? मुझे तो बैरिस्टर गौर पसंद है। सर ये बात कह के ना आपने जो ये बात कर दी है ना, अब PTI के वर्कर
वर्कर्स जो है ना वो बैरिस्टर गौहर को कभी माफ नहीं करेंगे। मैं ये कह रहा हूँ इस वक्त ये सर मतलब क्या मैं ये कह रहा हूँ कि देखें हमें इनकी कमी कोताही या इनकी तकसीम या इन पे जो आज हालात गुजर रहे हैं हम उसका जिक्र फिक्र नहीं करना चाहते। हम कहते हैं ये नहीं होनी चाहिए जी। मैं तो कैसे फिक्र ना करें जब लोगों को मार पड़ी होगी पाकिस्तान की सड़कों पे, तो बात तो करें। अच्छा वो कुछ कहना मैं अर्ज करता हूँ, ये तो तकसीम वाली बात मैं आपको मैं नाम नहीं लूंगा हमारे आफा कह रही कि पीटीआई आपको कौन नहीं अर्ज सुने ठीक है, तो आपको जो भी पसंद हो, आपको जो भी पसंद है आपने आपकी भी पसंद है, मगर नुक्ता नजर हर किसी आपने बड़ा अच्छा जवाब दिया। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ अगर इंटरनल उस पर जाएं तो इस तरह तो मैं MNS को जानता हूँ ट्रेजरी बेंचेस में, जो उस एक ज़माने में अपोजिशन में वो कहते थे आप मरियम के साथ मिलेंगे तो हमजा नाराज़ हो जाते हैं, हमजा के साथ आप खड़े होंगे तो मरियम लिफ्ट नहीं करेगी। लेकिन मुझे हमें कोई ज़रूरत नहीं है कि PMLN के इंटरनल उसके ऊपर अभी आपने जो डिस्कस किया तो उस तरह तो बहुत सी चीज़ें हैं ना, तो सियासी जमातें तो सारी इस तरह हैं, आइडियल तो कोई भी नहीं है। इशू ये है सरकार, इशू ये है कि हुकूमत से वक्त को थोड़ा सा असर्ट करना चाहिए। वो जो पीछे पर्दे के पीछे वाइट एलिफेंट वाले बैठे हैं कि भाइयों हम इस चीज़ को हम चाहते हैं कि चीज़ों को एक साथ लेके चले। आप ज़रा अपने ये जो पॉलिसियाँ जिसकी वजह से ये हाल है आवाम में भी पजीराई का और बाकी भी, इसको ज़रा बैक बर्नर पे रखें ताकि हम इस चीज़ को निकाल लें, फिर आगे करते रहें जो भी करना है। लेकिन उन लोगों को अभी तक इन चीज़ों का इदराक है ही नहीं और नुकसान हमारा मुल्क का भी हो रहा है और पॉलिटिकल फ्रेटर्निटी तो वैसे ही फारिग है। मैं आपको लिख के कहता हूँ ट्रेजरी बेंचेस में, और शायद ये ऑफ द रिकॉर्ड वो भी करते हैं, जितनी घुटन है हमारे साथ जो हो रहा है वो तो हम तो भुगत रहे हैं। और ये एक साइकिल है। हमारी हुकूमत में ज़्यादतियाँ कुछ हुई थी, उससे 10 गुना हमारे साथ हुई हैं। अब इसी को अब 10 गुना अंदाजा लगा ले कि उसका 10 गुना क्या होगा। 100 गुना बता रहे हैं। तो ये तो मैं आपको वो बता रहा हूँ, जब तक हम इस चीज का वो नहीं करेंगे। देखें हुकूमत करना जो है अच्छी हो बुरी हो वो बात नहीं है, वो है कि आदमी अगले इलेक्शन में कुछ ना कुछ साल्वेज कर ले। इस चीज के ऊपर जरूरत है। अभी भी कुछ नहीं किया। अगर सारी पार्टियां अभी भी इलेक्शन कमीशन को जरा इंडिपेंडेंट कर दे और कह दे कि जी सियासत में एस्टेब्लिशमेंट का और किसी का कोई काम नहीं है, सियासतदानों का काम है। साल बाद हम इलेक्शन करवाएंगे फ्री एंड फेयर। इमरान खान की आपने बात की, इमरान खान की हम क्यों कहते हैं कि उनको हम ये हमारी दो बातें, एक तो ये कि अगर कोई आपने नेशनल कोहेशन की बात की, उनको पैरोल पे 1 घंटे 2 घंटे 3 के लिए बुला ले, हुकूमत का इख्तियार है, पैरोल हुआ नहीं हो सकता। दूसरा, जितने उनकी केसेस हैं आप जरा देख लें जाके, सारे पॉलिटिकली मोटिवेटेड। आप लोगों ने शायद उतने नहीं किए होंगे जितने अगलों ने उनके ऊपर केसेस किए होंगे, तो ये मुतालबा हम करेंगे कि नहीं करेंगे? सर वैसे कितना आपको डिफेंड करते हैं शेर अली अरबाब साहब, आप अप्रिशिएट कर रहे हैं कि नहीं? मैं कर रही हूँ। नहीं, अरबाब साहब फरमा रहे हैं कि इनसे अगर 100 गुना होगा, अल्लाह ना करे हो। देखें नवाज शरीफ साहब 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म हैं, 3 दफ़ा उनके साथ ज़्यादती नाइंसाफ़ी करके उनको निकाला गया। किसने किया? जिसने भी किया वो तारीख के कटेरे में खड़े हैं। नवाज शरीफ है, वो नहीं है। पहली दफ़ा जब उनके साथ हुआ हमारी तो पार्टी नहीं बनी। नवाज शरीफ आज भी है ना। तो जब भी वतन की बात आई है, नवाज शरीफ साहब ने अपना किरदार अदा किया है। उसकी नवाज शरीफ की शक्ल में आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब उसी तरह वही जो नवाज शरीफ साहब ने क्या कहा ये बता दें। देखें आप, मैं यही कह रहा हूँ, नवाज शरीफ साहब वही है जिस अगर आज एटमी हम ताकत हैं, 5 धमाके भारत ने किए थे, नवाज शरीफ ने 6 धमाके किए थे। क्लिंटन की अरबों डॉलर के ऑफर को उसने ठुकराया था। जब वतन की बात आती है, आज भी मैं यही कह रहा हूँ, उसकी शक्ल में हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, डिप्टी वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ाजा इसहाक़ डार साहब, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब, हमारे इत्तलात वज़ीर जो अता तारड़ साहब, जिस तरह इन चारों लोगों ने बेटी रह गई। ये क्या किया? जी मैं मरकजी मैं यहाँ पे हुकूमत की बात कर रहा हूँ। जिस तरह भारत को पीछे हटने पे मजबूर किया है, जिस तरह दुनिया में पाकिस्तान का केस लड़े हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की, क्या उसमें पूरी ब्लेसिंग है नवाज शरीफ साहब की। मगर मैं वही कह रहा हूँ, आप लोगों के दौर में जो कुछ हुआ वो एक सियासी होता रहता है। जेल सोबतें ये सियासी महराज हैं, हमने भी कबूल की, आप भी कर लें। मगर हमने वतन की बात आई, हम इमरान खान के पीछे खड़े थे। हमने कहा आप हुक्म करें, हम खड़े थे। आज आप भी खड़े हैं, हमें कोई शक नहीं है आप पे। मगर मैं कहता हूँ कि इस किस्म की गुफ्तगू, आप जो आपके इख्तिलाफ राय है, जो आपकी घुटन है, वो आपके हम फोरम फराहम कर रहे हैं, आप क्यों नहीं आते? नहीं घुटन, हम आपको कह रहे हैं। नहीं वो तो कह रहे हैं सर आपके नहीं, जो बात ये सवाल उठा रहे हैं, मैं कहता हूँ
वहाँ पे उठाए ना, बड़ा अच्छा इनको जवाब मिलेगा, बड़ा मुतमिन और बड़ा कौन से पार्लियामेंट के फ्लोर पे? पार्लियामेंट के फ्लोर पे जो सलामती नेशनल कमेटी है, नहीं बलूचिस्तान में बुलाए, आप नहीं आए अभी इस हालात में। हमारे जो तर्जमान है, आप हम जिनको बुलाया गया तमाम जमातों को नहीं आए, आप आते, आप DG ISPR को यहाँ पे सवाल उठाने के बजाय उधर उस मीटिंग में उठा। देखें, ये जंग सिर्फ ये सोशल मीडिया की भी जंग है, हमें पता है, हम रह चुके हैं, फिफ्थ जनरेशन में हम बड़े रह चुके हैं। इसमें जो मैं समझता हूँ DG ISPR इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री वजीर इत्तलात जिस तरह जंग होने वाली है, DGMO को होना चाहिए, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, DG ISI। आप ऐसे सर बता देना मुलाकात में क्या हुआ जो इतनी अहम सर पूछने। देखें, ये रोजाना इस तरह की सिटिंग नहीं होती है। मेरे ख्याल में इमरान खान साहब गए थे, उसके बाद ये दूसरी मीटिंग है, तो उसकी एक अहमियत होती है, एक इन हालात में ज़रूरी होता है। और ये एक पैगाम दिया है हमने, ये पैगाम भी दिया है कि अगर कोई आज भी किसी लम्हे भी हरकत करेगा, हम उनको पूरा जवाब देंगे। ज़ाहिर है ये एक ऐसा फोरम होता है जो यहाँ पे उस फोरम पे इंफॉर्मेशन हो या जो हालात अंदरूनी बैरूनी हर जगह के, तो वो ब्रीफिंग हुई होगी रूटीन का, मतलब जिस तरह होता है। तो मैं समझता हूँ इससे हम चौकस है, हम मुत्तहद हैं, सिविलियन और मिलिट्री लीडरशिप एक पेज पे है। और हम जमातों को भी गुजारिश करते हैं, हमारे साथ खड़ी है, रेजोल्यूशन उसके जो नतीजा है, जो सवाल उठा रहे हैं कि जॉइंट सेशन हो या कौमी, जब APC की जब ज़रूरत पड़ी वो भी हम ज़रूर बुलाएंगे। मगर ये पहले ये कह लें कि ये मुतालबा ना हो तो इमरान खान को ले के आए या उनको आज़ाद करें या उनको मुतालबे ना करें गैर मशरूत। कौमी जब मामला होते हैं, जब मुल्की मामला होते हैं, वो गैर मशरूत होते हैं। याद रखिएगा जब आप ऑपोजिशन में, वेरी क्विकली सर, वज़ीर आज़म है, ISI माताद इदारा है, सरकारी इदारा है, उसके अरे सुने ना, वो एक दफ़ा जाएं, वो 100 दफ़ा जाएं, वो 1000 दफ़ा जाएं, उनका इस्तिक़ाक़ है। वो DG ISI को, ISPR को, RBGF को PM ऑफिस बुलाएं, नेशनल असेंबली बुलाएं, इसकी बात नहीं है। लेकिन जब पार्लियामान में इतना एक अहम सेशन है, वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर नहीं है और अगले दिन ISI के दफ्तर जाते हैं, तो ये ज़रा अच्छा प्रेसिडेंस नहीं है, एक बात। दूसरी बात यह है कि अगर कोहेशन चाहिए, एक तो इसको ज़रा आसान करें, ये जो मुलाकातें हैं इसमें ज़रा नरमी पैदा करें अगर आपके इख्तियार में है तो। दूसरी बात यह है कि ये मीटिंग बुलाएं और उसके ऊपर एक खुल के इसके ऊपर एक डिबेट हो, इंटरनल इन कैमरा होती है, ताकि इस चीज़ को एक साथ का खुदा ना खास्ता अगर जंग का छिड़ गई तो ये हमारे सब के लिए नुकसानदेह है। इसीलिए आप ओनस आप पे है, बज़ाहिर सरकार आपकी है, आपने इस चीज़ को जो है लीड करना है और आपने इन चीज़ों को अगलों से मनवाना है, वरना हालात बद से बदतर की तरफ जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। यहाँ पे लेते एक छोटी सी ब्रेक, जो हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के हवाले से। नजरसानी आर्टिकल 188 और रूल्स के तहत ही हो सकती है। फैसले में किसी वाज़े गलती की निशानदही लाजिम है। महज एक फरीक आदम इत्मीनान नजरसानी की बुनियाद नहीं हो सकता। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मंसूर अली शाह ने अहम फैसला जारी कर दिया। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे सुप्रीम कोर्ट का। वैसे तो मिलिट्री कोर्ट्स के केस में भी लग रहा है कि फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने सारा केस सुन लिया है, मगर एक और अहम केस जो रिजर्व सीट्स का था, जिस पे सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया था और उस फैसले पे अमल दरामद नहीं हुआ था, उसको भी नज़रसानी के लिए सुप्रीम कोर्ट में आज उसकी पहली हियरिंग हुई है। और लग रहा है कि वही तनाज़ा तो यहाँ था, वो तनाज़ा बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, कहीं पहुँचता है कि नहीं ये दूसरी बात है। एक तरफ मंसूर अली शाह साहब ने उसके ऊपर एक बहुत अहम फैसला जो है वो दे दिया है। उन्होंने कहा है कि नज़रसानी तब होती है जब कोई बहुत वाज़े गलती हो, सिर्फ एक फ़रीक के अदम इत्मीनान नज़रसानी की बुनियाद नहीं हो सकता। जो बेंच बैठा उसमें भी जो लोग पिछले फैसले में शामिल थे, जजेस, उन्होंने भी इसी किस्म के एतराज़ात उठाए। इस पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है मरियम नवाज़ खान। ये बहुत गहरी नज़र रखती हैं कोर्ट के मामलात पे। जी मरियम साहिबा, वेलकम टू द शो। बताएं, आज ये एक्सपेक्ट कर रहे थे आप लोग कि इस तरह के एतराज़ात आएंगे मंसूर अली शाह साहब से भी और जो जजेस इस बेंच में भी मौजूद हैं?
دیکھیے عارفہ، جو کمپوزیشن تھی اس بینچ کی، اس سے یہ تو واضح تھا کہ بینچ کے اندر جسٹس عائشہ ملک موجود ہیں تو وہ یہ سوال ضرور پوچھیں گی کہ ان کا جو تفصیلی فیصلہ تھا یا ان کا جو اکثریتی فیصلہ تھا مخصوص نشستوں سے متعلق، اس پر عمل درآمد کیوں نہیں ہوا۔ لیکن زیادہ حیران کن پیش رفت اس وقت ہوئی جب ان دونوں جج صاحبان کو، یعنی جسٹس عائشہ ملک کو اور جسٹس عقیل عباسی کو، محض اس بنیاد پر کہ انہوں نے ایک اپنا مائنڈ ڈسکلوز کر دیا اور یہ کہہ دیا کہ وہ اس وقت تک جو نظر ثانی کے حد تک درخواستیں ہیں ان پر نوٹس کرنے سے متفق نہیں ہے اور ان کو خارج کرتے ہیں، ان کی نظر میں نظر ثانی کی درخواستیں بھی فیصلے پر عمل درآمد نہ ہونے سے پہلے آنا درست نہیں ہے، اور انہوں نے کس حد تک یہ اختلاف کیا ہے، الیکشن کمیشن کی نظر ثانی خارج کی ہے یا سیاسی جماعتوں کے اوپر بھی اپنا موقف کلیئر کر دیا ہے، اس تمام تر کلیئرٹی سے پہلے ان دونوں جج صاحبان کو بینچ سے نکال دینا زیادہ ایسا حیران کن امر ہے۔ اس سے پہلے ہم نے اس طرح سے ہوتے نہیں دیکھا، بلکہ ایک دفعہ سپریم کورٹ میں پنجاب کے پی الیکشن کے از خود نوٹس کیس میں ایسا ہوا تھا، اور اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ سپریم کورٹ میں 4-3-3-4 کی بحث آ گئی تھی۔ تو آج کے دن میں پہلے جسٹس منصور علی شاہ کا نظر ثانی کے اختیار سے متعلق، نظر ثانی دائر کرنے سے متعلق ایک اہم فیصلہ آنا، اس کے بعد پھر ایک اس طرح کی دھواں دار قسم کی ایک سماعت ہونا جس میں ججز آپس میں ایک دوسرے کو جواب دے رہے تھے، جس میں جسٹس امین الدین خان جو کہ بینچ کے سربراہ ہیں وہ ججز کو اس طرح سے منع بھی کر رہے تھے سوالات کرنے سے، پھر بھی اس طرح کے سوال ہوئے۔ الیکشن کمیشن کے وکیل کے پاس یا مسلم لیگ نون کے وکیل کے پاس زیادہ سوالات کے جواب نہیں تھے، اور اس بات پر ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا کہ ججمنٹ پر عمل درآمد کیوں نہیں ہوا، وجہ کیا ہے۔ تو اب ایک ایسے وقت پر دو جج صاحبان کو بینچ سے نکال کے اب دوبارہ جب مقدمے کی سماعت کل ہوگی تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے اس مقدمے کے اندر اب نہ ختم ہونے والے تنازعات شروع ہو گئے۔ اب یہ معاملہ آئے گا کہ دو جج صاحبان کو آپ نے نکال دیا تو مریم صاحبہ معاف کریے گا آپ کی بات یہاں میں کاٹ رہی ہوں، مگر آپ کے خیال میں یہ تو بلکہ جلدی کیس کا فیصلہ نہیں ہو جائے گا کہ جو جج اختلاف کر رہے تھے انہوں نے ویسے ہی ان کو بینچ سے نکال دیا، اب جو پیچھے رہ گئے ہیں وہ آسانی سے فیصلہ کر لیں گے؟ آپ یہ کیوں کہہ رہی ہیں کہ اس سے اور مسئلے کھڑے ہوں گے؟ دیکھیں مسئلے اس لیے کھڑے ہوں گے کیونکہ 13 ممبرز کا فیصلہ ہے جس کے خلاف اب ریویو بیٹھ رہا ہے۔ دو جج صاحبان نے نظر ثانی کی حد تک اپنا فیصلہ سنا دیا، درست بات ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اب ان کو بینچ میں شامل نہیں ہونا چاہیے، وہ نہیں ہو سکتے، لیکن 13 ججز نے آج بیٹھ کے کنول شوذب کی توہین عدالت کی جو درخواست ہے مخصوص نشستوں کے فیصلے پر عمل درآمد نہ کرانے پر، اس درخواست پر بھی تو 13 ججز نے نوٹس کیا ہے، تو اس نوٹس کے جواب کو بیٹھ کے 13 ججز کے نوٹس کو 11 جج کیسے سنیں گے؟ اور پھر 13 ججز کا اوریجنلی فیصلہ ہے، اس پر آپ نے 13 رکنی بینچ تو بنایا ہی اس لیے تھا تاکہ آپ اس تناسب کو برقرار رکھیں، گو کہ وہ اس وقت فل کورٹ تھا۔ تو اب یہ جن ججز نے اعتراضات کیا جن پوائنٹس پر زیادہ، جنہوں نے یہ کہا کہ ری ہیئرنگ میں نہیں جا سکتے، نظر ثانی ہے، آپ یہ بتائیں کہ غلطی کہاں سے ہوئی ہے سپریم کورٹ سے۔ پھر سپریم کورٹ کا جو میجورٹی ججمنٹ تھا 24 سپٹمبر 2024 کا، اسی مقدمے کے اندر جب وہ سارے معاملات کو ایڈریس کر رہا ہے تو آپ کو نظر ثانی کیوں دائر کرنی پڑی؟ تو جو کرٹیکل کوسچن جو جج صاحبان کر رہے تھے ان دو جج صاحبان کو اب وہ کل بینچ میں نہیں ہوں گے۔ یہ بات سمجھ آتی ہے کہ ریویو تک ان کا مائنڈ ڈسکلوز تھا، لیکن کس حد تک تھا ابھی تو انہوں نے ریٹن ریزنز ہی نہیں دی، اور آج جب فیصلہ لکھوایا بھی گیا تو یہ بات کلیئر کہ کس حد تک انہوں نے اختلاف کیا ہے فیصلے سے، اور پھر انہوں نے خود ریکیوز نہیں کیا معاملے میں اس طرح کے بینچ میں بیٹھنے سے۔ تو اس لیے یہ تنازع ایسے لگتا ہے کہ جب ججمنٹ بھی آئے گی تو اس کے اندر ججز کیسے کیٹر کریں گے کہ ان دونوں جج صاحبان کا اختلاف شامل ہے، باقی سب کا اگر اتفاق بھی ہوا وہ پی ٹی آئی سے نشستیں لے کر موجودہ جو رولنگ پارٹیز ہیں ان کو دیں گی، تو یہ تمام تر چیزیں آگے چل کر کنٹروورشل ہو سکتی ہیں۔ اس سے پہلے بھی جب جسٹس بندیال نے ایک مرتبہ بینچ سے ججز کو، جسٹس اطہر من اللہ تھے، بہت بہت شکریہ مریم صاحبہ، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ ناظرین آج کے لیے بس، ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم۔